बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहम्मद फ़याज़ पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर बहरिया टाउन कराची के प्लेटफॉर्म से। नाज़रीन, आज मैं एक बहुत ही यूनिक किस्म का मौजू लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आप रूटीन में बहुत सारी प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ और प्रोजेक्ट्स की डिटेल के हवाले से आप लोग वीडियोज़ और डिस्कशंस और इस तरह की चीज़ें आप लोग को मिलती रहती हैं और मीडिया पे आप देखते रहते हैं। बट टुडे जो है वो एक वाकई डिफरेंट पाकिस्तान के हवाले से भी और रियल स्टेट और बिल्ड जो डेवलपमेंट के हवाले से भी एक मुख्तलिफ़ किस्म की जो है एक राय और सजेशन मैं लेकर आया हूँ। तो इस हवाले से मैं आज मलिक रियाज़ अहमद साहब और अली रियाज़ मलिक साहब और जो CEO हैं शाहिद महमूद कुरैशी साहब, उनकी खिदमत में चंद मुअद्दिबाना गुज़ारिशात लेकर मैं हाज़िर हुआ हूँ। तो नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन जिस तेज़ी के साथ बढ़ रही है और ये इसका जो फैक्टर है वो एक मल्टीप्लाई फैक्टर के साथ आगे जा रही है और स्पेस की वैल्यू जो है वो हमेशा ज़िंदगी में रही है, वो रियल स्टेट के हवाले से हो या किसी और कॉन्टेक्स्ट में। तो आप देखें कि पॉपुलेशन का जो तनासुब है जिस तरह बढ़ रहा है और हमारी जो प्लानिंग है, ख़ुसूसन जो अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, उनकी अप्रोच भी इस हवाले से बहुत कुछ खुश आइंद नहीं है। वो अप्रोच भी एक प्लानिंग के बगैर हो रही है कि पॉपुलेशन का तनासुब बढ़ता जा रहा है, उसी तरह हॉरिजेंटली हमारी जो है सोसाइटीज़ और अर्बनाइजेशन का जो काम है वो भी बढ़ता जा रहा है। इसके लिए कोई प्री प्लानिंग या लॉन्ग टर्म प्लानिंग का कोई ख़ास जो है वो कोई अमल दखल नहीं है। इसका ख़ुसूसन जो है वो रियासती लेवल पे भी और इंडिविजुअल लेवल पे भी एक फुक़दान है। तो नाज़रीन, दुनिया में एक नया कॉन्सेप्ट है कि सारी ये जो अर्बनाइजेशन है, इस कॉन्सेप्ट को इस प्रॉब्लम को केटर करने के लिए, इसको एड्रेस करने के लिए दुनिया ने मॉडर्न अप्रोच अपनाई है। ख़ुसूसन जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ पे ये बहुत ही ख़ास किस्म की अप्रोच पे अमलदारी तेज़ी से जारी है, ताकि ये जो सारे मसाइल आ रहे हैं, जो रैपिड अर्बनाइजेशन का मसला है, इको सिस्टम के हवाले से जो चीज़ें आ रही हैं, एनवायरमेंटल चेंजेस हो रहे हैं, हमारे मौसम बदल रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें सोचनी पड़ेंगी। बीइंग अ शहरी, बीइंग अ रेजिडेंस, बीइंग अ इंसान, हमने ओवरऑल फलाही काम जब उस वक्त कर सकेंगे जब हमारी कोई स्मार्ट अप्रोच होगी और वह बहुत ही वाइज अप्रोच होगी। नाज़रीन, पाकिस्तान में डेवलपमेंट के सेक्टर में बहरिया टाउन का एक ख़ास नाम है। ये पाकिस्तान की लीडिंग हाउसिंग सोसाइटी है जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की फैसिलिटी मुहैया कर रही है अपने क्लाइंट्स को, अपने जो इसके एंड यूज़र्स हैं, वो इन्वेस्टर्स हों चाहे जो इसके बासी या रिहायशी हैं, उनको एक बेहतर मयार ज़िंदगी देने की कोशिश कर रही है। बहरिया टाउन ने जितनी भी इसकी रावलपिंडी में हो जो प्रोजेक्ट है, लाहौर में है और ख़ुसूसन जो कराची का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, इसमें हमेशा उन्होंने इको फ्रेंडली अप्रोच को अपनाने की कोशिश की है। बट जो डिमांड और सप्लाई का जो फैक्टर है उसके हिसाब से ये अप्रोच काफ़ी नहीं है। हमें इस पे सोचना पड़ेगा, इसमें एज अ डेवलपर भी सोचना पड़ेगा, एज अ इन्वेस्टर भी हमें सोचना पड़ेगा, एज अ बिल्डर भी हमें सोचना पड़ेगा और एज अ शहरी जी है वो भी हमें इसको देखना पड़ेगा। अब इसमें सोचना किस तरह है, इस अप्रोच को हमने लेकर कैसे जाना है और इन डेवलपर्स को और हमारे जो बहरिया टाउन के चेयरमैन हैं मलिक रियाज़ अहमद साहब और जो CEO हैं अली मलिक रियाज़ और जो कंट्री हेड हैं शाहिद महमूद कुरैशी साहब और जो हमारे बहरिया टाउन के मेन डेवलपर्स हैं, उनको हम लोग ये गुजारिश भी करते हैं कि इस चीज़ को ज़रूर अब सोचें कि बहरिया टाउन ने पहले जैसे कि इको फ्रेंडली अप्रोच, इसने बड़े मिनी डैम्स बनाए हैं, यहाँ पे प्लांटेशन जो है वो बहुत अच्छे तरीके से हो रही है और बहुत ही मैनेज तरीके से उसको फिर रिटेन और सस्टेन भी किया जा रहा है, उसकी देखभाल भी हो रही है। और फिर ख़ुसूसन ये अभी कुछ दिन पहले एक बहरिया टाउन ने अपनी तमाम मार्केट्स में पॉलीथीन बैग्स पे जो है वो पाबंदी लगा दी। ये भी एक इको फ्रेंडली अप्रोच है। बट हमें इन चीज़ों को देखते हुए ये कि अप्रोच अभी काफ़ी नहीं है। दुनिया में इटली में मिलान जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें 2014 में उन्होंने एक नया कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया था जिसको वर्टिकल फॉरेस्टिंग कहते हैं। वर्टिकल फॉरेस्टिंग में वो ये है कि एक पूरा प्लाज़ा या एक बिल्डिंग या हाई राइज स्काई स्क्रैपर कोई जो स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं
اس کا 99% پارٹ جو ہے وہ پلانٹ سے اور لیوز سے کورڈ ہوتا ہے، گرین ہوتا ہے اور سسٹینیبل ہوتا ہے، اس میں ایکو فرینڈلی اپروچ کو انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے۔ اس کے بعد اس ٹرینڈ کو اڈاپٹ کیا دنیا میں سب سے جو ٹاپ پہ ملک آ رہے ہیں اس حوالے سے وہ ہے چائنا اور اس کے بعد سنگاپور۔ سنگاپور کی دنیا میں کوئی ایگزامپل نہیں ہے اس حوالے سے، انہوں نے ایسے ایسے پلازاز اور ایسی بلڈنگز اور ایسی رہائشی منصوبے دیے ہیں جو سسٹینیبل ہیں۔ سسٹینیبل کس طرح ہیں؟ ان کی گرین انرجی ہے، وہ سولر انرجی استعمال کرتے ہیں، یہ ہماری جو فیول بیسڈ انرجی ہے یہ نہیں لیتے، یہ استعمال نہیں کرتے، یہ اکانومی پہ ہمارا بلکہ ہم بوجھ کو ملٹیپلائی کر رہے ہیں اس کو استعمال کر کے۔ ہمارے پاس نیچرل ریسورسز ہیں، اللہ کے بہت ساری دی ہوئی نعمتیں ہیں، روشنی ہے، ہوا ہے، پانی ہے، اس کو ہم پراپر استعمال نہیں کرتے۔ پر سنگاپور میں جو جتنے بھی رہائشی منصوبے انہوں نے دیے اس میں انہوں نے ایسا سٹرکچر تیار کیا، ایسا اس اٹلی والے جو کانسیپٹ ہے اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے انہوں نے سسٹینیبل اس طرح کیا کہ بارش کا پانی جب آتا ہے تو اس کو انہوں نے اس کو سسٹین کیا، ریٹین کیا، اس کو جو اس کی کنزرویشن کی، پھر اس پانی کو وہ سولر انرجی کو استعمال کرتے ہوئے اپنے پورے اسٹرکچر میں اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ پھر اس کے اندر جو گرین پلانٹیشن ہے، لیف ہے، اس کی ہیٹ کو بھی انہوں نے اس کو جو ہے اس انداز سے استعمال کیا ہے کہ وہاں پہ اے سی وغیرہ اسپیشل ضرورت نہیں پڑتی، وہ اس کا ٹمپریچر وہ خود جو ہے وہ سیٹ کرتے ہیں، وہ جو اس کا سارا انوائرمنٹ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہزاروں ٹن کی مد میں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو آبزرو کرتے ہیں اور آکسیجن جنریٹ کرتے ہیں، تو یہ سسٹینیبل سلوشنز ہیں۔ تو ہمیں بھی کسی حد تک ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا۔ اب 2023 کی کل سے آج رات 12 بجے کے بعد نئے سال کی آمد ہے، ہمیں نئے ریزولوشن پاس کرنے ہوں گے۔ آیا کہ ہم آنے والی جنریشنز کو کیا دے رہے ہیں، ڈیولپمنٹ کی فارم میں کیا دے رہے ہیں؟ تو بحریہ ٹاؤن کا اس حوالے سے بہت بڑا کردار ہے پاکستان میں ڈیولپمنٹ کا۔ تو ہمیں بھی جیسے کہ BTK2 لانچ کر رہے ہیں تو وہاں بھی ہمیں کوئی ایسا کانسیپٹ بلڈرز کو سوچنا پڑے گا، آرکیٹیکٹ جو ہیں ٹیکس ہیں، پلاننگ کرنے والے جو اربن پلانر ہیں ان کو سوچنا پڑے گا، اور انویسٹرز کو بھی سوچنا پڑے گا کہ ہم اس کانسیپٹ کو بھی پاکستان میں بھی انٹروڈیوس کروائیں۔ اور جیسے کہ بحریہ ٹاؤن کے پاس کیپیسٹی بھی ہے، اس کے پاس ماشاءاللہ بڑے ہیوی انویسٹرز بھی ہیں جو اس کانسیپٹ کو لے کر آگے بڑھ سکتے ہیں۔ ہمیں ہائی رائز بلڈنگ دیں جو سسٹینیبل ہوں، جس میں سولر انرجی کا استعمال ہو، جس میں یہ کنونشنل جو انرجی کے ریسورسز ہم استعمال کرتے ہیں یہ نہ ہوں، اور اس پہ جو ہمیں فردر فائنانس کی ضرورت نہ پڑے، وہ ایسا سٹرکچر کھڑا کریں جو گرین بھی ہو، ایکو فرینڈلی ہو، انوائرمنٹ کو بھی صاف رکھے اور اس پہ ایکسپینسز اور کاسٹ بھی کم ہے۔ تو یہ کانسیپٹ بحریہ ٹاؤن 100% مجھے یقین ہے کہ بحریہ ٹاؤن کے پاس کیپیسٹی ہے، وہ اگر اس کو انٹروڈیوس کروائے، اس کو انکریج کرے، ایک موٹیویشنز دے لوگوں کو، اور پھر ہمیشہ بحریہ ٹاؤن نے ہر طرح کے کرائسس میں پاکستان کی کمیونٹی کو جو ہے وہ سپورٹ کیا ہے، اور اس کو وہ چاہے ریاستی لیول پہ بھی جب کوئی بڑا سے بڑا بھی کرائسس کوئی آیا ہے تو بحریہ ٹاؤن نے اس میں بڑھ چڑھ کے رول پلے کیا ہے۔ تو آئی تھنک یہ ایک بڑی وائز اور بڑی سمارٹ اپروچ ہے۔ میرے خیال میں یہ ایک آئیڈیا آیا تو میں نے سوچا کہ ایز اے کنسلٹنٹ، ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ، میرے خیال میں یہ آئیڈیا فلوٹ کرنا چاہیے، اور یہ جتنے بھی ہمارے لیڈرز ہیں اور جتنے بھی بحریہ ٹاؤن کے ہمارے جو پلاننگ کے حوالے سے جو ہائر مینجمنٹ ہے یا بلڈرز ہیں، وہ اس اپروچ اور اس سوچ کو پروموٹ کریں۔ اور آئی ایم شیور کہ آلریڈی اس پہ کام ہو رہا ہے، بٹ اس ایکسٹینٹ تک نہیں ہو رہا، اس لیول تک نہیں ہو رہا۔ تو یہ میری ایک سجیشن ہے، اور آئی ہوپ یہ فائدہ مند ہوگی، ایڈوانٹیجیس ہوگی، اور فیوچر میں جو بھی کوئی اس طرح کی اپروچ ڈیولپمنٹ کی ہوگی تو بحریہ ٹاؤن کے لوگ جو ہے اس کو ضرور سوچیں گے، اور انشاءاللہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔